सियाला तो लेके दानाबाद तक जिथे भी मिर्जा ते साहिबा मिलन उथे कब्रिस्तान बना दियो। ये साहिबा के बाद आगे मिर्जा जट का है, यानी ये दोनों का कब्र एकदम साथ साथ है। ये वो मिर्जा है जिसने एक तीर से 2 शिकार नहीं किए। ये जो घोड़ी इसको दफन किया गया, बग्गी फुल अपनी जिंदगी में मगन थे तो अचानक हमला हो जाता। तो तब से मौजूद है जब मिर्जा साहिबा का यहाँ पे जो कत्लो गारत का मैदान सजा। मैंने तीर इसीलिए तोड़े थे कि मेरे भाई भी बच जाएंगे, और मिर्जा जट बड़ा दलेर आदमी था। एज इट इज जगह पे जहाँ मैं खड़ा हूँ यहाँ पे मिर्जा साहिबा सो रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन एयर और मैं हूं अली मोहम्मद। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हूं मोहब्बत की एक बहुत बड़ी दास्तान, वही मुकाम वही जगह के ऊपर एज इट इज मौजूद हूं। आपने फिल्में देखी मिर्जा साहिबा, आपने हिस्ट्रियां पढ़ी मिर्जा साहिबा, आपने स्टोरियां पढ़ी, शायरी पढ़ी मिर्जा साहिबा, लेकिन असल हकीकत आपके सामने आज रखने जा रहे हैं। आए हमारे साथ ही रहिएगा। मिर्जा साहिबा के इस वक्त जो आखिरी आरामगाह है वहां पे मौजूद है। हजारों साल पहले की ये दास्तान है। नाज़रीन, आपको दिखाते चलें कि ये एक बहुत जो है ना वो किसी दौर का उजाड़ की जगह थी, मंजर पेश करता था, यानी मैदानी इलाका था। कैसे ये खाली हुआ, किस तरह से, क्या सीन है, सारी डिटेल आपको दिखाते हैं। ये मज़ार सामने आप देख रहे होंगे कैमरे की स्क्रीन में, और इस जगह पे लोग आते हैं, ज़ायरीन आते हैं, क्या देखने आते हैं उनसे भी जानेंगे, और इसकी क्या तहरीक है लोगों को पता भी है, लेकिन ओरिजिनल तारीख किसी को नहीं पता। वो आज हम आपको दिखाएंगे कि मिर्जा साहिबा के मज़ार की, मिर्जा और साहिबा की क्या कहानी है, तो यहाँ पे मौजूद क्या क्या सिस्टम है और कितनी सालों पुरानी ये तारीख है। आए आपको दिखाते हैं और आप लोग एंजॉय कर सकते हैं कि एक बहुत बड़ी मोहब्बत की दास्तान, आशिकों की दास्तान, कैसे यहाँ पे तारीख की बहुत बड़ी दास्तान है। जी तो नाज़रीन, ये वो मिर्जा है जिसने एक तीर से 2 शिकार नहीं किए बल्कि 2 जानें बचाई। तीर से शिकार किए जाते हैं, लेकिन ये उस मिर्जा ने 2 जानें बचाई। वो कैसे जानें बचाई? वो सामने झुंड नजर आ रहा होगा, ये आपको थोड़ा सा दिखा भी देते हैं। उस झुंड के ऊपर बैठी एक फाख्ता, उसके मुंह में चोंटी थी, और मोहब्बत ने एक उसका जो है वो इंतकाम लेने की कोशिश की। मोहब्बत ने बोला, साहिबा ने बोला, जो कि 1 साल छोटी थी, साहिबा मिर्जा से 1 साल छोटी थी, और उसने बोला कि मिर्जा तू बहुत बड़ा जो है वो निशानेबाज है, और आज तेरे निशाने का एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे पता चलेगा कितना एक्सपीरियंस है। और ये चूंटी इसके मुंह में है, ये भी बच जानी चाहिए और फाख्ता भी बच जानी चाहिए। और मिर्जा मोहब्बत में दीवाना था, मोहब्बत की मानकर चूंटी भी बचाई और फाख्ता भी बचाई। और उसी के मज़ार में उसकी शायरी, मिर्जा के घोड़े, और ये घोड़ी पहले तो जब हम इंटर होते हैं तो सबसे पहले ये आप देख रहे होंगे बैनर के ऊपर साहिबा और मिर्जा का डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ वफात लिखा हुआ है। तो आए आगे चलते हैं, इंटर होते हैं तो ये अपना मज़ार, ये यानी जो मकबरा बनाया गया ये साहिबा का है, ठीक है। साहिबा के बाद आगे मिर्जा जट का है, यानी ये जिथे भी मिर्जा ते साहिबा मिलन उथे कब्रिस्तान बना दियो। दोनों का कब्र एकदम साथ साथ है, ठीक है। ये मोहब्बत की बहुत बड़ी दास्तान। आप अगली कब्र जो है ये कौन है, और ये वंजल जट कौन था? ये मिर्जा का वालिद था, ठीक है। इसकी वफात जो है वो उनके जो है वो बाद में हुई है। पहले मिर्जा की वफात हुई और साहिबा की एक ही दिन में वफात, और एक ही इकट्ठी कब्रें हैं। बाहर झुंड भी आपको दिखाएंगे। पहले तो ये एक पूरी तहरीर लिखी गई है, क्योंकि इसको पढ़ेंगे तो बड़ा टाइम लगेगा। मैं शॉर्ट आपको बता देता हूँ। मेरा पिंड जंगड़ा अनवाल तो मौजा दानाबाद। वे साहिबा मेरे मिर्जे दी मंग सी ते ओ कदों दी दानाबाद दे राह पै चुकी है। जिस जगह में हम मौजूद हैं ये मौजा दानाबाद है, इसको दानाबाद बोलते हैं, ठीक है। दानाबाद मिर्जा जट दी कबर कोई 5 मील दे पिंड ते मौजूद है। दानाबाद तो 2 को दीवार ते साहिबा, यानी ये पंजाबी में लिखा गया है। ये तस्वीर बनाई गई है, उसका डिजाइन बनाया गया है। ये थोड़ी सी आपको, ये पहला तो कब्र थी,
اب اس کے بعد اور بھی چیزیں ہیں باہر، ہم چلتے ہیں آپ کو بھی دکھاتے ہیں. یہ جو مرزا کا والد ہے ونجل خان جٹ، کھرل برادری سے ان کا تعلق تھا. یہ جٹ برادری یعنی کھرل، ان کو جو کھرل یہاں پہ رئیس لوگ تھے، بہت ہی یعنی یہاں پہ موجود اثر و رسوخ تو نہیں اس طرح کے ہوتا تھا، بڑے معصوم سے لوگ تھے، محبت کرنے والے تھے. جیسے مرزا نے صاحبہ کے ساتھ محبت کی اور صاحبہ 1586 کی پیدائش تھی اور 87 کی پیدائش جو ہے 1587 کی جو ہے وہ مرزا کی تھی. ایسے ان کی وفات اکٹھی 1618 میں. اس کے بعد ناظرین یہاں پہ اگر ہم دربار کے سائڈ پہ جاتے ہیں تو آپ کو تھوڑا سا مزار، کیونکہ یہ پہلے مزار نہیں تھا، یہ ابھی بنایا گیا ہے. ناظرین یہ مرزا صاحبہ کا مزار ہے، اس کے احاطے میں ہم موجود ہیں اور آپ کو تھوڑی سی سٹوری اس کی سنا دیتے ہیں، سب نے سنی بھی ہے. جو حقیقت یہ ہے کہ مرزا ایک اپنی محبوبہ کو پانے کے لیے بڑی مشکلوں سے ایک بالکل کمزور سی گھوڑی کے اوپر سوار ہوتا ہے، جو اس کو اس وقت کے بادشاہ شہزادے نے دی تھی. اس کا نام تھا بگی. اوے شمیر دیاں کھچراں میری اس بکی دا کی مقابلہ کرنی ہے صاحبہ. بگی اس نے دی تھی، اس کی قبر بھی ہم آپ کو دکھائیں گے کہ وہ بھی یہاں پہ دفن کی گئی، اس کا مقبرہ بنایا گیا. بگی کی بھی قبر آپ نے کبھی نہیں سنا کہ گھوڑے جانوروں کی قبریں بنائی گئی، لیکن یہ وہ قبر ہے. یہ جو گھوڑی اس کو دفن کیا گیا، بگی اب یہ وفادار تھی، یہ مرزا اور صاحبہ کے ساتھ اس نے وفا کی تھی. تو یہ بگی جو ہے اس کو بھی 1618 میں اس کا مرنا یعنی اس کو یہاں پہ تھا اور اس کی ساری تدفین اسی جگہ پہ کی گئی تھی. اور مرزا صاحبہ کی ہسٹری یوں ہے کہ ناظرین محبت کی بہت بڑی داستان تھی. اس کا سسٹم جو ہے وہ ہیر رانجھا کے ساتھ بھی ملتا ہے. صاحبہ جو ہے یہ ہیر کی جو ہے وہ اسی خاندان سے تعلق بھی رکھتی ہے. لیکن اگلی بات آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ لوگوں کو کم پتہ ہے ان کی ہسٹری میں لوگ ڈاؤٹ کا شکار ہیں. وہ ڈاؤٹ کیا ہے؟ وہ بڑی اپنا سچا سچا پیار ناپاک ہو جاوے گا مرزا. میں تو صبر نہیں ہوتا صاحبہ. بات لمبی ہو جاتی ہے، لیکن میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں. محبت میں رشتے بچانے پڑتے ہیں، تو صاحبہ نے رشتہ بچانے کی کوشش کی، اسی جگہ پہ آئی. وہ آپ کو جھنڈ بھی دکھاتے ہیں. اس کو ایک درخت ہے، بریک بریک پتے ہوتے ہیں، اس جھنڈ کو ابھی بھی موجود ہے. وہ درخت سوکھ جاتے لیکن یہ سالوں ہزاروں سال درخت موجود رہتا ہے. آئے ہم آپ کو جو ہے وہ سینکڑوں سال کی پرانی ہسٹری میں آپ کو لے کے چلتے ہیں. جیسے ہم دربار سے یہ سارا دربار کا احاطہ ہے، ان کو مزار بنایا گیا. محبت میں جو ہے وہ محبت تو پا لی، لیکن اس کو کیسے قتل کیا گیا؟ مرزا کے جو یعنی مرزا صاحبہ کے جو بھائی تھے، انہوں نے صاحبہ کو پہلے جو ہے وہ اس کا پیچھا کرتے کرتے یہاں تک آئے. یہ وہ جگہ تھی، مرزا اس کو لے کے آ گیا تھا. مرزا جب اس کو لے کے اس جگہ پہ پہنچا تو انہوں نے یہاں پہ آرام کیا، اس جھنڈ کے نیچے ٹھنڈی چھاؤں کے نیچے سوئے ہوئے تھے. خدا دا واسطہ ہن اٹھ کے کھڑا ہو جا. محبت میں مگن تھے. جب محبت پاس ہوتی ہے تو کچھ نظر نہیں آتا، تو محبت کو لے کے یہاں پہ موجود تھے. تو مرزا اور صاحبہ فل اپنی زندگی میں مگن تھے، تو اچانک حملہ ہو جاتا ہے. یا اللہ ہے کہ مرزا صاحب جو ہے وہ سو رہے ہوتے ہیں. مرزا جٹ جو ہے اپنی نیند پوری کر رہا ہوتا ہے، تھکان سے چور ہوتا ہے، کیونکہ اس نے اتنا سفر کیا، کہاں سے لے کے آیا صاحبہ کو، اور اس جھنڈ کے نیچے وہ سو رہا تھا. یہ ون کا درخت ہے، اس کو ون بولتے ہیں. یہ بھی برسوں سے موجود ہے. اسی وقت سے اسی دنوں میں یہ بورڈ کا درخت دوبارہ لگایا گیا ہے، لیکن یہ وہ تب سے موجود ہے جب مرزا صاحبہ کا یہاں پہ جو قتل و غارت کا میدان سجا تھا. قصور مرزے دا نہیں میرا ہے. میں ہی اس کو کربو دے ہاتھوں بلاوا پہ جلسی. صاحبہ تو مرزا کو جو ہے انہوں نے اس کے بھائیوں نے قتل کر دیا، کیونکہ میری کمان کتے وے صاحبہ نے تیر اسی لیے توڑے تھے کہ میرے بھائی بھی بچ جائیں گے. اور مرزا جٹ بڑا دلیر آدمی تھا، اور یہ جو ہے نا وہ پکڑ کے اس کو میرے بھائیوں سے نکل کے جان چھڑوا لے گا. تو مرزا صاحبہ کا مقصد یہ نہیں تھا بے وفائی، صاحبہ کا مقصد وہ یہ جھنڈ تھا. اسی ایز اٹ از جگہ پہ جہاں میں کھڑا ہوں اور یہ تختی لگی ہوئی ہے، یہاں پہ مرزا صاحبہ سو رہے تھے. مرزا صاحبہ یعنی صاحبہ کو تو جاگ رہی تھی، لیکن مرزا جو ہے یہاں پہ آرام فرما رہے تھے. اور اس درخت کے اوپر وہ فاختہ بیٹھی تھی، جس کو مرزا نے تیر مار کے نیچے گرایا نہیں تھا، بلکہ اس کو بچایا تھا، دونوں کو. اس کے منہ سے چونٹی بھی بچا لی اور اس جو ہے وہ یعنی فاختہ بھی بچا لی. تو ناظرین یہ تاریخ تھی ساری، یہی سسٹم تھا. اس جگہ پہ اگر ہم دیکھیں بڑی لمبی ہسٹری ہے. مرزا صاحبہ دے سچے عشق دی پیڑ بھڑی آخیر نال، یہ ساری اس جھنڈ کے بارے میں لکھی گئی. میں تیچا وطنی ضلع ساہیوال، گاؤں میرا 98 12
वहाँ से आया हूँ मैं अभी। 300 किलोमीटर से आप मिर्जा साहिबा के मज़ार पे क्या देख के आए हैं, क्या सोच के आए हैं? ये पुरानी इनकी दास्तान है और हमने सुना हुआ था कि ये मिर्जा साहिबा का किस्सा है, तो मैंने बोला कि उनके इलाके में जाते हैं, वो इलाका भी यानी कि देखते हैं और उनके दरबार पर जाते हैं तो दिलचस्प यानी कि लगेगा, अच्छा लगेगा। क्या स्टोरी है जरा थोड़ी? और इनकी ये मिर्जा साहिबा की, मिर्जा जो था वो आशिक था साहिबा का, ये आपस में रिश्तेदार भी थे और समझ लो कजन थे। तो साहिबा के साथ मिर्जे का बहुत ज़्यादा प्यार था और उसका रिश्ता आगे दे रहे थे, तो इसलिए मिर्जे ने साहिबा को बोला कि आप मेरे साथ आ जाओ। तो साहिबा फिर उसके साथ आ गई। फिर रास्ते में यहाँ पहुँचे तो वो कत्ल हो गए, पीछे से आ गए उनके भाई और बाप, तो यहाँ वो कत्ल हो गए इसी जगह पर। ये उनका दानावा गाँव है मिर्जा सामने, दानाबाद ये गांव है सामने मिर्जा का। तो साहिबा का गांव कौन सा था? साहिबा का झांग में बोलते हैं, जंग हीर वाला, हीर वाला। जी। जैसा कि हम देखते हैं आजकल की मोहब्बतें हैं, मोहब्बतें जिस्म की हैं, ये असल मोहब्बतें थी। मोहब्बत ये थी बरसों साल पहले घोड़ी ने साथ दिया। जब मोहब्बतें जिस्म की होती हैं तो फिर जानवर कैसे साथ देते, वो जमीन साथ छोड़ जाती है। तो ये वो मोहब्बत की दास्तान थी जिसकी घोड़ी की भी कब्र यहाँ पे मौजूद है, दोनों की कब्र मौजूद है। तो ये सालों साल पहले की दास्तान है जिस पे फिल्में भी बनी, मुख्तलिफ तरह की चीजें जो है वो नेगेटिविटी भी दिखाई गई। लेकिन ऐसा यहाँ पे मौजूद ये सिस्टम है, ये आपने देखा किस तरह से मोहब्बत को जो है वो यहाँ पे लाया गया, एक दूसरे को अपनाया गया, उसको भगा के लाया गया, इस जगह पे उसको मारा गया। मिर्जा को कत्ल हो गया लेकिन साहिबा से बर्दाश्त ना हुआ और साहिबा ने भी एंड पे अपने ऊपर जो है वो नेजा मार के खुद की जान कब्ज कर ली। तो ये एक हिस्ट्री है। तो बाकी आपने बनी फिल्में बातें सुनी होंगी, वो एक अलग बात है। लेकिन पाकिस्तान ऑन एयर की स्क्रीन पे आज दिखाने का मकसद यही था कि हम इस तरह की स्टोरीज की रियलिटी आप तक पेश करते रहेंगे। तो मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पाकिस्तान ऑन एयर को सब्सक्राइब कीजिएगा। पाकिस्तान और मुख्तलिफ ममालिक में आप जहां से भी देख रहे हैं हमें जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।